अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आदाब है। अल्लाह सुब्हानो ताला की रहमत बरकत आप सब पर हो। मुझे वीडियो तो नहीं बनाने का मन था, फिर भी मैं सोची मैं वीडियो बना लूँ और मैं डाल दूँ। वैसे मैं वीडियो बनाने का सिलसिला ख़त्म नहीं करी हूँ, लेकिन बनाती रहूँगी मैं। लेकिन आज मैं नहीं बनाना चाह रही थी, टाइम ना मिलने की वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पाती हूँ और कोई वजह नहीं है। तो मैं आज वीडियो बनाई हूँ राम मंदिर को लेकर के, जो कभी मस्जिद हुआ करते थे। तो मैं ये कहना चाहती हूँ मुसलमान भाइयों और बहनों से कि इस पे कोई बवाल न करे, दिल में कोई भी उल्टी सीधी बात भी न लाए, क्योंकि वो कल भी इबादत की जगह थी और आज भी इबादत की जगह है। बस फ़र्क ये है कि मुसलमान वहाँ इबादत किया करते थे कभी, और अल्लाह की इबादत करते थे कभी किया करते थे, वरना तो वो मस्जिद तो बंद ही थी और जंगल में थे, जंगल के बीचों बीच। अगर वहाँ नमाज अदा होती रहती तो शायद हिंदू भाई मेरे उसे कब्ज़ा ना करते। और आज हिंदू भाई वहाँ मंदिर बना लिए हैं, राम मंदिर बना लिए हैं, तो वहाँ वो इबादत करेंगे और उद्घाटन करेंगे। खैर, वो कल भी इबादत की जगह थी और आज भी इबादत ही की जगह है। बस फ़र्क ये है कि अल्लाह की इबादत हुआ करते थे पहले, फिर बंद हो गई इबादत होना वहाँ, फिर कब्ज़ा हो गया हिंदू भाई बहनों का, फिर उसके बाद वहाँ मंदिर बने, राम मंदिर हुए, उद्घाटन होगा, तो वहाँ वो लोग इबादत करेंगे। तो ये सब अल्लाह की मर्ज़ी से ही हो रहे हैं, बिना अल्लाह की मर्ज़ी से कुछ नहीं होगा। क्या मजाल किसी का भी जो वहाँ पर कुछ बना ले, कहीं पे कोई एक तामीर बना उठा दे, कहीं पे कोई एक चिराग भी जला दे। किसी के अंदर, किसी इंसानों के अंदर इतनी हिम्मत है? किसी के अंदर नहीं हिम्मत है। बिना अल्लाह तबारक ताला की मर्ज़ी के बगैर नहीं कुछ हो सकता। ये अल्लाह तबारक ताला की मर्ज़ी थी जो वहाँ बन रहे हैं। और मर्ज़ी किस वजह से थी ये तो हम सब जानते हैं कि वहाँ जब मुसलमान नहीं जाते इबादत करने, तो लो कोई और दूसरा इबादत करेगा, किसी और चीज़ की इबादत करे, वो उसकी मर्ज़ी है। हिंदू भाई हमारे चाहे तो वो अपने राम की इबादत करे और चाहे तो अल्लाह की इबादत करे, बाकी वो इबादत ही की जगह है, कोई और जगह नहीं है। तो इसमें झगड़ा और लफड़ा की बात ही नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि मस्जिद था और मस्जिद ही रहेगा, तो ये तो आने वाला वक्त बताएगा। जब अल्लाह की मर्ज़ी होगी तो फिर मस्जिद बन जाएंगे। वैसे तो पूरी दुनिया मस्जिद है, पूरी दुनिया इबादत की जगह है, तो वो अल्लाह की मर्ज़ी होगी। लेकिन देखना ये भी है कि हम मुसलमान भाई बहनें जब ऐसा सोचते हैं, ऐसा बोलते हैं, तो हमें ये देखना पड़ेगा कि हमारे दिल भी मस्जिद हैं। तो हम अपने दिल में कितना पाकी रखते हैं, कितनी ईमानदारी रखते हैं, कितनी सच्चाई रखते हैं और कितना हम सच बोलते हैं। तो ये सब देखना पड़ेगा हमें। पहले हम अपने दिल को, खुद के दिल को हम अगर पाक रखेंगे ना, तो सब कुछ मुमकिन है। और वो मस्जिद क्या, दुनिया में कितने ऐसे मस्जिद बन जाएंगे। वो इतिहास, वो मस्जिद एक इतिहास था। जैसे जैसे क़यामत करीब आएगा, मस्जिद तो अभी बहुत बन जाएंगे, लेकिन इबादत के लिए कोई शख्स मस्जिद में रहेंगे नहीं। और फिर और करीब आएंगे क़यामत, तो शायद मस्जिद भी ना रहेंगे। तो मेरे ख्याल से लफड़ा नहीं, इंसान खुद को, अपने आप को संभाले। और मैं हिंदू भाई बहनों से भी कहूँगी, आप इबादत करो, मुझे कोई ये नहीं है, तकलीफ़ नहीं। आपकी इबादत है, कम से कम इबादत तो हो रही है, किसी की ही तो इबादत कर रहे हो। जब क़यामत एकदम करीब होगी तो कोई किसी की इबादत नहीं करेगा, बल्कि शैतान की इबादत हो जाएगी उस वक्त, जब क़यामत आने वाली होगी। तो यहाँ पर अगर वो इबादत कर रहे हैं, लफड़ा कर रहे हैं, अगर कोई, ये भी सोचने वाली बात है कि अगर कोई मुसलमान झगड़ा कर रहा है या हिंदू झगड़े कर रहे हैं आपस में, तो अपने अपने अल्लाह तबारक ताला को लेकर के, अपने अपने भगवान को लेकर के, तो ये भी एक मोहब्बत की निशानी है। मुझे ऐसा लगता है कि वो अपने भगवान से मोहब्बत करते हैं और हम अल्लाह तबारक ताला से मोहब्बत करते हैं। लेकिन सबके दिल में एक ही बात है, एक है जो सारी दुनिया को बनाया है,
ایک کو سب مانتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہندو بھائی بہنیں ساتھ میں اور کو بھی ملا دیتے ہیں، لیکن ہم مسلمان صرف اللہ تبارک تعالیٰ کو ہی مانتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ کچھ شرارتی مسلمان بھی ہوتے ہیں، کچھ شرارتی ہندو بھی ہوتے ہیں، کرنے کو کچھ نہیں ہے، وہ عبادت میں بھی دلچسپی نہیں لیتے ہیں، لیکن انہیں لفڑا چاہیے۔ تو میں یہی کہوں گی، ان لوگوں سے گزارش کروں گی کہ اگر آپ لفڑا کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے واسطے مسلمان سے میں بول رہی ہوں کہ آپ اپنے گھر میں پہلے دیکھ لیں، اپنے بچوں کو دیکھ لیں، اپنے بھائی بہن کو دیکھ لیں، خود کو دیکھ لیں اور سوچ لیں کہ کیا ہو سکتا ہے۔ اور میں یہ بھی بولوں گی مسلم سے بھی اور سارے انسانوں سے بولوں گی جو لوگ پن مارتے ہیں تاکہ لفڑا ہو، جھگڑا ہو، بوال ہو، میں ان سے کہوں گی یہ کرنے سے کیا فائدہ۔ ایک دم آرام سے عبادت کرنے جانا ہے، عبادت کرنے جاتے ہیں لوگ، سکون سے جاتے ہیں، اطمینان سے جاتے ہیں، خوشی سے جاتے ہیں، شور شرابہ کر کے نہیں، زیادہ دنگا فساد کر کے عبادت قبول نہیں ہوگی، چاہے وہ کسی بھی دھرم کا ہو، کسی بھی مذہب کا ہو۔ آپ کسی کو مار کر کے عبادت کرنے جاؤ گے، کسی کو کاٹ کر کے عبادت کرنے جاؤ گے تو آپ کی عبادت کہاں سے قبول ہوگی؟ جھگڑے کر کے۔ اور جو عبادت کرنے جا رہے ہیں آپ اس کی عبادت میں خلل ڈالو گے تو وہ آپ کا بھی اللہ تعالیٰ کہاں سے خوش ہوگا؟ کبھی نہیں خوش ہوگا۔ تو میں چاہتی ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ دونوں طرف کے لوگ جو ہے اطمینان رکھیں، وہ بھی اطمینان رکھے، وہ بھی اطمینان رکھے، آپس میں میل محبت کے ساتھ رہیں۔ باقی راجنیتی تو چلتا رہے گا ان لوگوں کا، ان لوگوں کا تو کام ہی راجنیتی کرنا، تبھی تو کام بنے گا۔ ان لوگ کا آپس میں خود ہی ہے لفڑا۔ ہم جو انسان ہیں، ہم مسلمان نہیں، ہم انسان جو عام انسان ہیں اسے سائڈ ہی رہنا چاہیے ان چیزوں سے، کیونکہ عام انسانوں کا ہی برا ہوتا ہے، چاہے وہ مسلم میں ہو، چاہے وہ ہندو دھرم میں ہو، عام انسانوں کا ہی برا ہو رہا ہے۔ بس میں اسی لیے میں کہنے آئی ہوں کہ وہ عبادت کی جگہ ہے، عبادت کی جگہ تھی، عبادت کی جگہ ہے اور عبادت ہی ہو رہی۔ بس فرق یہ ہے کہ پہلے اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت ہوتی تھی، پھر اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت رک گئی اور اس کے بعد ہندو بھائی بہنیں اپنی جگہ اس کو مندر بنا لیے، مسجد سے مندر بنا لیے، عبادت کرنے جا رہے، ادھاٹن کریں گے اور کچھ بھی نہیں۔ اگر اللہ کی مرضی ہوگی تو پھر وہاں پہ مسجد بن جائے گی، لیکن اس سے پہلے اپنے دل کو صاف کر لیں، اپنے دل کو پاک کر لیں، لفڑے سے، لڑائی سے، جھگڑے سے بچے رہے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہے، تاکہ اگر مانا کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ غلط ہوا، اگر جو کوئی سوچ رہے غلط ہوا، کیونکہ وہ ایک مسجد تھی، وہ ایک عمارت بن چکا تھا، اگر غلط ہوا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعائیں کرے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تبارک تعالیٰ میرے ہندو بھائی بہنوں کے دل میں کچھ ایسے مطلب کہ دماغ میں بات ڈال دیں گے، میرے ہندو بھائی بہن جو ہے سو بنا لفڑا کے سب کچھ معاملہ طے ہو جائے۔ طے ہو سکتا ہے جب اللہ تبارک تعالیٰ ہندو بھائی بہن کے دلوں میں ڈال دے گا، تو دلوں کا رکھوالا اللہ تعالیٰ ہے، دلوں کے حالات کو بدلنے والا اللہ تعالیٰ، تو ہم اللہ تبارک تعالیٰ سے بولیں، کیونکہ لفڑا کرنے سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا اور لفڑا بڑھیں گے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ تو بولتا ہے محبت سے کام لو، محبت سے کام لیں۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب میری باتوں پر یقین کریں اور لفڑا جھگڑے میں نہ پڑے۔ اللہ خوش رکھے۔